स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स, बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ। भरोसा आपका, खिदमत हमारी। ईज ऑन लगाओ, दर्द भगाओ, पेन रिलीविंग जेल जो दे फौरी ठंडक। अस्सलामुअलैकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल खादर और आप देख रहे BBN स्पीड न्यूज। आइए 5 मिनट में जानते हैं 27 जनवरी की 25 खबरें। अमेरिका खलीज में बड़ी फौजी ताकत कर रहा है मुंतकिल। ईरान पर मरकूज हुई आलमी तवज्जो। अमेरिकी बहरी आर्म्ड खलीज की जानिब रवाना, एयरक्राफ्ट कैरियर और जंगी जहाज शामिल। ईरान के खिलाफ मुमकिन अमेरिकी कार्रवाई, इसराइल मुल्क भर में हाई अलर्ट पर। अमेरिकी हमले की सूरत में ईरान के जवाबी वार का खदशा, इसराइली फौज अलर्ट। इमाम सैयद अली खामेनेई को कत्ल की ट्रंप की धमकी, दरअसल लाखों लोगों को धमकी। हिज़्बुल्लाह सरबराह नईम कासिम का इंतबाह, दो टूक कहा, हमें मुनासिब इक़दामात का पूरा हक। अमेरिका को अपने दोस्त खलीजी ममालिक से लगा बड़ा झटका। ईरान के खिलाफ अपनी फ़िज़ाई व ज़मीनी हुदूद के इस्तेमाल से दो टूक इनकार। UAE, सऊदी अरब और कतर का दो टूक मौक़ूफ़। अमेरिकी तैयारे बरदार जहाज की ईरान के करीब पेश कदमी। यमन के हौसियों ने वीडियो जारी करके सून यानी जल्द का दिया इंतबाह। बहर अमर में नए हमलों की दी खुली धमकी। इज्तिमाई तबाही के हथियार ही कौमी सलामती की मजबूत जमानत। रूसी सदर पुतिन के करीबी साबिक सदर मेदवेदेव के बयान से आलमी हलचल। कहा, इंसानियत के पास सलामती की कोई बेहतर गारंटी मौजूद नहीं। डिजिटल अफरा तफरी पर काबू पाने मिस्र यानी इजिप्ट में बच्चों के सोशल मीडिया इस्तेमाल पर पाबंदियों पर गौर। बच्चों को जहनी व अखलाकी खतरात से बचाना मकसद। अमेरिका में विंटर स्टॉर्म से अब तक 30 अफराद की हलाकत, हज़ारों फ्लाइट्स कैंसल। वहीं बर्फानी तूफान के दौरान बेंगुर एयरपोर्ट पर बिजनेस जेट तैयारा तबाह, 7 अफराद हलाक। कश्मीर में भी शदीद बर्फबारी की नई लहर, सफ़ेद चादर में लपटी वादी। श्रीनगर वादी कौमी शाहरा ट्रैफिक के लिए बंद, सफ़र हुआ मुतासिर। श्रीनगर एयरपोर्ट पर बर्फबारी के बायस फ्लाइट्स कैंसल। भारत महज अच्छा दोस्त नहीं बल्कि काबिल एतमाद स्ट्रैटेजिक पार्टनर। इसराइली मिनिस्टर मैकी ज़ोहर का बयान। कहा, भारत की आज़ादी, हौसला व जज्बा इसराइली अवाम को करता है मुतासर। मगरबी बंगाल में निपा वायरस का खदशा, हाई अलर्ट जारी। 100 अफराद को क्वारंटाइन में रखा गया। एक मरीज की हालत तशवीशनाक, सेहत महकमे की निगरानी सख्त। केदारनाथ, बद्रीनाथ और 47 मुंसलिक मंदिरों में गैर हिंदुओं के दाखिले पर पाबंदी ज़ेर गौर। मजहबी हम आहंगी पर बहस तेज, गैर हिंदुओं की पाबंदी पर शदीद सियासी व समाजी रद्द-ए-अमल। गैर हिंदुओं के मजहबी मुकामात में दाखिले पर पाबंदी अफसोसनाक, मौलाना अरशद मदनी का बयान। कहा, यह मामला सिर्फ केदारनाथ तक महदूद नहीं, आसाम में मुस्लिम कॉलोनियों को किया जा रहा मिस्मार। इम्तियाज जलील को औरंगजेब की खबर पर जाकर देखने चाहिए ख्वाब। महाराष्ट्र मजलिस सदर के हरे रंग के बयान पर महाराष्ट्र मिनिस्टर नितेश राणे का मुतनाज़ा रिमार्क। कहा, महाराष्ट्र में सिर्फ भगवा चलेगा, पूरे महाराष्ट्र को हरा कर देंगे। महाराष्ट्र मजलिस सदर इम्तियाज जलील के बयान से सियासी तनाज़ा जारी। संजय रावत ने कहा, यह फितरत का रंग, बीजेपी भी हुई बरहम। बजट सेशन से कबल ऑल पार्टी मीटिंग, 39 जमातों के 51 लीडरान की शिरकत। सदर जमहूरिया कल 28 जनवरी को करेंगे खिताब, 1 फरवरी को पेश होगा बजट। कुरान के साथ भगवत गीता भी पढ़े, रास्ता होगा रोशन। यौम जमहूरिया खिताब में मध्य प्रदेश सीनियर पुलिस ऑफिसर राजा बाबू सिंह की बैनुल मज़ाहिब तालीम पर जोर। दीदी ने ईडी को हराया, अब बीजेपी को भी हराएंगी। ममता बनर्जी की हिमायत में बोले अखिलेश यादव। कहा, मगरबी बंगाल की अवाम ममता बनर्जी के साथ। तेलंगाना में म्युनिसिपल इलेक्शन का शेड्यूल हुआ जारी। 7 म्युनिसिपल कॉरपोरेशनों और 16 बल्दियात में 11 फरवरी को वोटिंग, 13 फरवरी को वोटों की गिनती और उसी दिन नताइज का ऐलान। रोडशीट का हर 6 माह में जायजा लेना लाजमी, बगैर जवाज जारी रखना गैर कानूनी। तेलंगाना हाईकोर्ट का अहम फैसला, ज़ेर समाअत मुकदमात के बगैर रोडशीट बरकरार रखना बुनियादी हुकूक की खिलाफ वर्जी करार।
کویتا کے کانگریس میں شمولیت پر مخالفت، میں نے کہا نہیں۔ کانگریس تلنگانہ صدر مہیش کمار گوڑ کا دعویٰ، کہا میں نے کویتا کی کانگریس میں شمولیت کی تجویز کر دی مسترد۔ حیدرآباد کی مچھلی والی عمارت دنیا کی عجیب و غریب عمارتوں میں شامل، میمکری آرکیٹیکٹ کی عالمی مثال بنی فش بلڈنگ، دور سے دیکھے تو مچھلی، قریب سے دیکھو تو انجینئرنگ کا کمال۔ ککٹ پلی میں چینی مانجے نے 5 سالہ معصوم بچی کی لے لی جان، موٹر سائیکل پر والد کے ساتھ جاتی بچی کی گردن میں تیز دھار مانجا الجھا، دل دہلا دینے والا حادثہ۔ انسٹاگرام پر 25,000 روپے میں کار کا اشتہار، ملاپور میں ہنگامہ آرائی، سستی گاڑی کے جھانسے میں آئے خریداروں کا ٹرسٹ کارز شو روم کے باہر احتجاج، شو روم پر پتھراؤ، پولیس نے حالت پر کیا قابو۔ حیدرآباد میں سونے کی قیمت ہر روز توڑ رہی ریکارڈ، 1,62,000 روپے فی تولہ ہوئی 24 کیرٹ سونے کی قیمت، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جویلرز کی پیشکش، 22 کیرٹ 1,48,400 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 3,87,000 روپے فی کلو درج۔ آج کے لیے BBN اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دے۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ روح کو سکون، ایمان کو تازہ کر دینے والا ایک مبارک سفر، امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج صرف 81,000 اور 89,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 1,12,000 روپیز میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 سٹار 3 سٹار ہوٹلز صرف 300 میٹرز پر، مدینہ 4 سٹار 3 سٹار ہوٹل صرف 100 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکوموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ بالکل مفت، تجربے کار گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ ابراڈ فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب ہے۔ UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فارن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس اویلیبل ہے۔ رمضان کریم کے 3 سٹار 5 سٹار اور لو بجٹ عمرہ پیکجز کی بکنگ شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج بھی دستیاب ہے۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 VIP نان شفٹنگ پیکج 20 ڈیز صرف 10 لاکھ روپیز میں، اور شفٹنگ پیکجز 30 ڈیز 5,50,000 اور 8,50,000 روپیز میں۔ بکنگ بہت جلد بند ہونے والی ہے، محدود نشستیں باقی ہے۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، بلہ گڑا beside مارول پیلیس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ فرسٹ برانچ آفس بیگم پیٹ اولڈ ایئرپورٹ روڈ نیئر کمس ہاسپٹل، حیدرآباد۔ سیکنڈ برانچ آفس پلر نمبر 213 NQ پلازا beside مدرسہ فیض القرآن، ہیپی ہومز کالونی روڈ، راجندر نگر، حیدرآباد۔ درد جو ہر قدم پر آپ کو روک لے، چاہے کندھے کی کھچاؤ ہو، گردن کی اکڑن، گھٹنے کی جلن یا کمر کا بوجھ، لیکن اب نہیں، اب آپ کے لیے ہے قدرتی حل ایز آن۔ قدرتی جڑی بوٹیوں سے تیار ایک مؤثر پین ریلیفنگ جل جو دے فوری ٹھنڈک، گہری آرام دہ مالش اور لمبے وقت تک سکون۔ نہ چپچپاہٹ، نہ جلد کو پہنچائے نقصان، صرف ہلکی مالش اور آرام کی گارنٹی۔ ISO سرٹیفائیڈ، آج ہی آزمائیں اور فرق خود محسوس کریں۔ ایز آن لگاؤ، درد بھگاؤ۔ QR کوڈ سے خریدے یا اولڈ سٹی کے ڈسٹریبیوٹر حکمت آیورویدک اسٹور سے کانٹیکٹ کریں۔ سبھی میڈیکل شاپس پر بھی دستیاب ہے۔